बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कल मैंने आपको बताया था कि अफ़गानिस्तान के अंदर अनकरीब दमादम मस्त कलंदर होने वाला और नाज़रीन आज सुबह शुरू हो चुका है। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के सूबे नूरिस्तान से बड़ी ही अहम तरीन खबरें आ रही हैं। फितना अल खारिज पाकिस्तान के ऊपर जो हमला आवर होने की तैयारियां कर रहे थे, उनके खिलाफ एक बड़ा ऑपरेशन हुआ है। नाज़रीन, बड़ी तादाद हलाक हुई है। इस वक्त खौफनाक धमाकों की आवाज़ें वहाँ से सुनाई दे रही हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, अमरीका की जानिब से ऑफिशियली एक बड़ा ऑर्डर जारी किया गया है, जिसके बाद भारत जो है वो किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहा। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे और कुछ ताज़ा तरीन इससे जुड़ी हुई खबरें ये भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि फितना उल खारिज, फितना उल हिंदुस्तान, जितने भी ये भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हैं, इनके खिलाफ बड़े पैमाने पे कार्रवाई जारी है। इस वक्त बाजोड़ के अंदर नाज़रीन बहुत बड़ी बड़ी कामयाबियां मिल रही हैं। बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पे ये भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द घुसे थे। कल 11 बजे से ऑपरेशन शुरू हुआ और अभी तक ये ऑपरेशन जारी 3 दिन तक जारी रहेगा और 3 दिन में टारगेट है कि जी इसको मुकम्मल तौर पे सफाया करना है, सारे खत्म करने हैं यहाँ से। तो वो कामयाबियां पाकिस्तान समेट रहा है और मैंने आपको बताया था कि अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त जो तालिबान हुकूमत है उसमें दरारें पड़ चुकी हैं और एक जो है वो जो दहशतगर्दों को सपोर्ट करने वाली और दूसरी वो है जो कल तक तो खैर हम पे अल्लाह हमनवाला दहशतगर्दों के रहे हैं, लेकिन आज जो है वो पाकिस्तान की ज़रूरत उन्हें महसूस होना शुरू हुई है और उन्होंने पाकिस्तान को दहशतगर्दों के ठिकाने और उनकी जो तमाम तर मूवमेंट है उसके बारे में इन्फॉर्म करना शुरू कर दिया, जो पाकिस्तान के अंदर ऑपरेट करें और जो अफगानिस्तान के अंदर करें। अब नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि अफगानिस्तान के सूबे नूरिस्तान के अंदर जो ख्वारिज हैं वहाँ पे एक बड़े जो उनके ठिकाने हैं जहाँ पे उनके अहम तरीन एरियाज़ हैं, वहाँ पे खौफनाक धमाके हुए हैं और धमाकों के बाद बताया जा रहा है कि फायरिंग भी हो रही है और बताया जा रहा है जी कि ये तसादम हुआ है, किन के दरमियान हुआ है नहीं पता, लेकिन नाज़रीन ये एरिया जहाँ पे ये अटैक हुआ है ये नाज़रीन ये फितना उल खारिज का गढ़ है और यहाँ पर आज इंटेलिजेंस इत्तलात ये थी कि ये पाकिस्तान पर हमला करने के लिए जिस तरह से ये ख्वारिज इकट्ठे होते हैं, बड़ी तादाद में अपने ग्रुप्स बनाते हैं, तो वो ग्रुप्स जो हैं वो मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान पे हमला करने के लिए तैयार थे। असलहा और गोला बारूद तैयार था और तमाम तर चीज़ें रेडी थी कि अचानक से धमाके शुरू हुए और उसके बाद वहाँ पे बड़ी तादाद में हलाकतें भी हुई हैं और वो जो तश्कील थी, जो सारे के सारे अटैक करने वाले थे, वो तो खैर जहन्नुम वासिल हो ही चुके हैं, लेकिन बताया जा रहा है कि वहाँ पे जो फायरिंग हो रही है उसमें बड़ी तादाद में इन पे अचानक अटैक जो है वो हुआ है। तो नाज़रीन, इस बारे में मैं ये नहीं कह रहा जी कि वो पाकिस्तान की जानिब से किया गया, क्योंकि पाकिस्तान ने ऐसी कोई स्टेटमेंट दी ना नहीं दी और ना ही पाकिस्तान ने ये अटैक किया है। तो ये कहाँ से अटैक हुआ है? डेफिनेटली वहीं से। और मैंने आपको बताया था कि आन करीब आपको अफगानिस्तान में नामालूम हमले जो है वो दिखाई देंगे और कोई नामालूम जो है ये दहशतगर्दों को उड़ाते हुए दिखाई देंगे। तो अब नाज़रीन वो काम दमादम मस्त के अंदर अफगानिस्तान में शुरू हो चुका है। अनकरीब आपको बिलों में छुपे हुए दहशतगर्द कमांडर जो कि भारत की खुफिया एजेंसी रॉ से फंडिंग लेते हैं, जो उनको भरपूर तरीके से जो है वो तमाम तर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं, जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए हर तरह के हथकंडे इस्तेमाल करते हैं, दहशतगर्दों की ट्रेनिंग सेंटर्स, और अनकरीब आपको ये सारे के सारे हिट होते हुए दिखाई देंगे। और नाज़रीन, वो कहते हैं कि कुछ इस तरह से मिटाओ ये दास्तान हयात के आने वाले को निशान तक ना मिले, तो कुछ इसी तरह की कार्रवाइयाँ जो है वो अफगानिस्तान में आपको दिखाई देंगी। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त बहुत बड़ी तादाद में ख्वारिज जो हैं वो अफगानिस्तान में मौजूद हैं और सबसे ज़्यादा यूँ कह लीजिए कि उनकी एक जन्नत बनी हुई है अफगानिस्तान दहशतगर्दों की। और सबसे बड़ी जो चीज़ है वो ये है कि भारत अलल ऐलान कहता है कि हम जो अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें हैं
ان کو مدد فراہم کرتے ہیں. یہاں تک کہ ناظرین جو میجر گورو جیسا بندہ ہے وہ اس کے اوپر ٹی وی پہ بیٹھ کے کہتا ہے ہاں BLA والوں کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں, میرے ابھی بھی ان کے ساتھ کانٹیکٹ ہیں, ان کے ساتھ روزانہ ہماری بات ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں ناظرین اب ایک یوں کہہ لیجیے کہ لمبی چوڑی فہرست ہے جو سامنے آ رہی ہے. پاکستان نے کچھ تازہ ترین گرفتاریاں بھی کی ہیں دہشت گردوں کی, اور ان سے بھی کچھ ایسے ناقابل تردید ثبوت ملے ہیں جس سے بھارت آنے والے دنوں میں بری طرح سے پھنس سکتا ہے. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اب امریکہ نے بھی بھارت کے اوپر ایک کاری وار کیا ہے, جس کے بعد جو بلوچستان کے یہ جو BLA کے دہشت گرد ہیں ان کے جو سٹیٹمنٹس تھے, جو ان کی جانب سے پھیلایا جانے والا پروپیگنڈا تھا, اس کو پھیلانے کے لیے سوشل میڈیا کے اوپر کافی زیادہ ایکٹیو تھے. ایکس کے اوپر, اس کے بعد سوشل میڈیا دیگر جو پلیٹ فارمز ہیں ان کے اوپر وہ بہت زیادہ چیزیں جو ہیں وہ ان کے حوالے سے شیئر کرتے تھے. تو اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ امریکہ نے باقاعدہ طور پہ BLA کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن جو ہے وہ ڈکلیئر کر کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے, جس کے بعد ہوا یہ ہے کہ وہ تمام کے تمام جو اکاؤنٹس تھے جن میں سے کافی زیادہ جو ایکٹیو اکاؤنٹ تھے وہ کل سے ایسے جیسے ان پہ سکوت مرگ طاری ہے, کوئی بھی ان کی جانب سے ٹویٹ نہیں نظر آ رہا. تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اب جو ہے وہ بھارت کو اندازہ ہو گیا ہے کہ جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں ان کی مدد کرنے کے پہلے ناقابل تردید ثبوت سامنے آ چکے ہیں, اور خود بھارت اقرار بھی اس چیز کا کر چکا ہے کہ ہم وہاں پہ پاکستان کو اس سائڈ سے نشانہ بنائیں گے. تو اب ٹیررسٹ آرگنائزیشن کی مدد کرنے والا خود بھی ٹیررسٹ کہلائے گا, اور آنے والے دنوں کے اندر جو فیٹف ہے وہاں پر بھارت کے خلاف پاکستان کے پاس ایک مضبوط کیس جو ہے وہ موجود ہوگا. تو ناظرین پاکستان نے اب سفارتکاری کے میدان میں اپنے جوہر دکھانے, اور ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو اس وقت مودی کے خلاف, بھارت کے خلاف ایک ماحول بنا ہوا ہے, اگر پاکستان اس کا بھرپور فائدہ اٹھاتا ہے تو پاکستان کافی بڑی کامیابیاں سمیٹ سکتا ہے. ایک تو ناظرین بھارت کے اندر اس وقت پاکستان کے آرمی چیف کے بار بار امریکہ کے دورے پر کافی زیادہ جو ہے وہ لیدے ہو رہی ہے, کافی زیادہ ان کو تکلیف ہو رہی ہے. لیکن آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاک فوج کے جو سپہ سالار ہیں انہوں نے جو کل وہاں پہ سٹیٹمنٹ دی تھی امریکہ کے اندر, تو انہوں نے واضح طور پہ کہا تھا کہ یہ ملک ہم نے بڑی قربانیوں کے بعد لیا ہے, اور اس کی حفاظت کے لیے ہم اس سے بھی بڑی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں. اور ساتھ ہی انہوں نے ایک اور بڑی جو اہم ترین چیز کہی وہ یہ تھی کہ اگر انڈس واٹر کے پانیوں کے اوپر کوئی ڈیم بنانے کی بھارت نے کوشش کی تو ہم وہاں پہ 10 میزائل ماریں گے, کوئی اس سے کسی قسم کی غلط فہمی کا شکار نہ رہے, کیونکہ ہم نے اس معاملے میں جو بتایا تھا پہلے, جو پاکستان نے سٹیٹمنٹ دی تھی کہ یہ جو ہماری لائف لائن ہے, اگر لائف لائن کو نقصان ہوا تو پھر ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں. تو بالکل واضح الفاظ میں ایک بار پھر پاکستان کے آرمی چیف نے یہ واضح طور پہ امریکہ میں بیٹھ کے یہ کہا ہے, اور بھارتی میڈیا کو یہی آگ لگی ہوئی ہے کہ دھمکیاں جنرل عاصم منیر کی جانب سے امریکہ میں بیٹھ کے دی جا رہی ہیں اور ہم کچھ نہیں کر پا رہے ہیں. اور ڈیفینیٹلی انہوں نے کہا جی کہ اس کے پیچھے امریکہ کی آشیرواد بھی ہے اور پاکستان کو سپورٹ بھی ہے. تو بھارت جو ہے وہ اس وقت آئسولیٹ ہو چکا ہے, اور ابھی یہ کوئی حماقت کرنے کی کوشش کرتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کی بھاری قیمت چکانی پڑے گی. ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں, اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.